वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं इस बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के सिफारती दौरे से वापसी की। और हम जिस तरह बात कर रहे हैं कि जनाब उनका इस्तकबाल तो शानदार तरीके से किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि एक बेहतरीन अंदाज में जिस तरह उन्होंने ठोस मौक़िफ़ रखा इस जंग के बाद, जो भारत हालिया दिनों जंग हुई उसके बाद, और जिस तरह पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया, उसको आलमी दुनिया को बताना भी इतना ही लाजिम था। क्या हुआ, क्या बैकग्राउंड्स थे। अब पाकिस्तान की एक मज़बूत तस्वीर खींचकर वापस आने वाले बिलावल भुट्टो ज़रदारी से क्या तवक्कुआत की जा रही हैं। क्या अब मुस्तकबिल करीब में एक प्रोग्रेसिव लीडर के तौर पे बिलावल साहब अपने आप को वहाँ रिकग्नाइज करा कर आए हैं, और यहाँ क्या उसमें कुछ कामयाबी इंटरनल मुल्की सतह पे जो पॉलिटिक्स होती है उसमें कामयाबी हासिल कर पाएंगे। इन पहलुओं के ऊपर भी बात करेंगे। हमारे साथ फवाद साहब ने हमें ज्वाइन किया, दिफाई तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया फवाद साहब, आपने वक्त निकाला। बिलावल भुट्टो एक फैक्ट एंड फिगर्स रख कर आए हैं मुख्तलिफ, और कम से कम 70 के करीब ममालिक हैं जहाँ उन्होंने पाकिस्तान के तशक्कुस और जो मौक़िफ़ है पाकिस्तान का वो पेश किया। फवाद सिद्दीकी साहब, आप किस तरह देख रहे हैं, आलमी दुनिया पाकिस्तान को किस तरह देखना शुरू हो रही है, आइंदा मुस्तकबिल में किस तरह आप समझते हैं कि जनाब अब चीज़ें किस तरफ जाएंगी? जी बहुत बहुत शुक्रिया अली रज़ा साहब। देखिए, बिलावल भुट्टो ज़रदारी का जो हालिया दौरा हुआ हुकूमत की माह पर, वो बहुत ही कामयाब दौरा था। और इससे पहले जब बिलावल साहब जो है वो फॉरेन मिनिस्टर के अहदे पर फायज रहे, तो उसमें भी उन्होंने काफ़ी कारनामे नुमाया अंजाम मैं समझता हूँ कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जो हैं, वो अल्लामा इकबाल के उस शेर पर शायद पूरा करते हैं, जब अल्लामा साहब ने कहा था कि फिर को गुलामी से आज़ाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। तो इनकी जो अपब्रिंगिंग हो रही है, जिस तरह आप देख रहे हैं आलमी मंजरनामे पे, तो माशाल्लाह ये पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है दुनिया के सामने रखने में बहुत ज़्यादा कामयाब हुए हैं। और जिसकी वजह से आपने देखा कि दुनिया तमाम जो अक़वाम हैं उन्होंने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद की है, और उसकी जो है वो भरपूर हिमायत भी कर रहे हैं। जिसकी हालिया मिसाल आपने देखी, जो हमारे फील्ड मार्शल आसिम साहब हैं, और उनको वाइट हाउस में जो है वो ज़राना दिया गया। और ये तारीख में पहली दफ़ा है कि किसी भी अमेरिकन प्रेसिडेंट ने किसी भी आर्मी मुल्क से जो है वो बराह रास्त मुलाकात की हो। ये इसी बहुत ही एक्सलेंट डिप्लोमेसी का शाखासाना है, जिसमें मैं समझता हूँ कि हमारा फॉरेन ऑफिस, हमारे जो एम्बेसडर्स हैं खासतौर पर अमेरिका के, वो लाइक तहसीन है। और आगे चल के भी जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हैं, उनकी खिदमात जो है वो गाए बगाए इसी मद में ली जाती रहेंगी। अच्छा फवाद सिद्दीकी साहब, मैं एक और सवाल भी ये रखना चाहूँगा यकीनी तौर पे कि जनाब ठीक है, एक तो ये मौक़िफ़ था कि जी हमने जंग किस बहादुरी के साथ लड़ी, भारत कहाँ कहाँ गलत था, और जारियत किस तरह की गई, और इन तमाम चीज़ों को बेहतर अंदाज में भारतीय प्रोपेगेंडा को जो है नेस्तो नाबूद कर दिया गया। अब दूसरा सवाल ये है कि ये तो हमने मौक़िफ़ पेश कर दिया, अब आलमी दुनिया की भी बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस होगी यकीनी तौर पर पाकिस्तान के हवाले से, और बहुत सारी जो इंटरनेशनली ब्लॉक्स तब्दीली की हम बातें ख़बरें सुनते रहते हैं, इकनॉमिकली जो रूट्स और उनके हवाले से हम बातें सुनते रहते हैं कि जी तब्दीलियाँ बहुत बड़े लेवल पर अब होना शुरू हो रही हैं। इसके हवाले से क्या बिलावल साहब समझते हैं कि जो दुनिया से अब उन्होंने अपने थॉट्स एक्सचेंज किए हैं, यकीनी तौर पे वो पाकिस्तान आ गए हैं, अब पाकिस्तान आने के बाद इधर भी तो बहुत सारी चीज़ें फिर होता है ना कि जी वहाँ एक ये मंजर मैं देख कर आया हूँ, अगर हम मुल्क को इस तरीके से भी चीज़ों को बेहतरी की तरफ ले जाएं तो मज़ीद बेहतरी जो है या मज़ीद नताइज जो हैं वो हम हासिल कर सकते हैं। तो इस हवाले से इंटरनेशनली कि जनाब अब वो जब यहाँ आए हैं तो यकीनी तौर पे बहुत सारी ऐसी बातें हुई होंगी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई होंगी जिसमें हम समझते हैं कि जी पाकिस्तान अगर ये कर ले, इन तरह से चीज़ों को मूव करे तो हम इस सतह पर पहुँच सकते हैं। तो उस लॉबिंग और उन जो एक्सचेंज ऑफ डायलॉग्स हैं
ان کو پاکستان میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلاول صاحب بہتر انداز میں اس کو ٹرانسلیٹ کر کے ادھر کو بھی کہیں نہ کہیں متاثر کر سکیں گے، ادھر بھی انٹرنلی پالیٹکس میں اس کو اپنا کردار ادا کر سکیں گے؟ جی بالکل، آپ نے بجا فرمایا علی رضا صاحب. دیکھیے جس طرح میں آج کر رہا تھا کہ یہ جو کامیاب ڈپلومیسی ہے اس کے نتائج جو ہیں وہ تو آنے شروع ہو گئے. جس طرح آپ دیکھیں یونائٹڈ نیشنز میں جو ہے وہ طالبان کی سیکشن جو کمیٹی ہے پاکستان اس کا پریزیڈنٹ بنا. اسی طرح جو ٹیررزم کاؤنٹر ٹیررزم کمیٹی ہے اس کا وائس پریزیڈنٹ ہے وہ پاکستان بنا. یہ اس پاکستان کی موقف کی تائید ہے تائید پورے عالم بالکل ایسی بات ہے. اقوام کے لیے، اقوام کی طرف سے کہ جی پاکستان نے جو سٹینڈ اپنایا ہے ٹیررزم کا دنیا میں کہ جی جو ہندوستان ہے وہ ٹیررزم کو ایز اے اسٹیٹ ٹول کے طور پہ استعمال کرتا ہے. اور جو اس نے نہ صرف پاکستان میں بلکہ پوری دنیا میں اپنا جو ٹیررزم کا پرچار ہے اس نے کیا ہے، جس کی شواہد جو ہے کینیڈا نے بھی دیے ہیں، آسٹریلیا نے بھی دیے ہیں، اور امریکہ میں بھی اس کے شواہد موجود ہیں. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی سب سنوائی جو ہے وہ دنیا میں ہو رہی ہے. اور میں اس کی آپ سے بالکل تائید کرتا ہوں کہ جب بلاول بھٹو صاحب واپس آئے ہیں تو ان کی جتنے بھی وہاں سفارتکاروں سے، وہاں کے پارلیمنٹیرین سے، یورپ کے، امریکہ کے جو ملاقاتیں ہوئی ہیں اور جو ان کی دو طرفہ بہت ہی ڈیٹیل گفتگو ہوئی ہے، ان کا موقف بھی جو کہیں جو شاید ہمارے جو میوچل کانسنٹ ہے اس سے اگر ملتا ہو تو وہ ضرور جو ہے ہماری جو فارن پالیسی ہے اس کو اسٹیئرنگ کرنے میں بہت زیادہ کارآمد ثابت ہوگا. خاص طور پہ جو ہماری تجارت ہے امریکہ کے ساتھ، جس کا ٹرمپ صاحب نے بھی انڈیا دیا ہے، اور اس پہ بہت ہی سہل حاصل گفتگو جو ہے وہ بلاول بھٹو صاحب کا جو ڈیلیگیشن گیا تھا اور انہوں نے بھی کی ہے. اور جو وے فارورڈ ہے وہ میں بالکل آپ کی تائید کرتا ہوں کہ وے فارورڈ ضرور اس میں بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ اپنا حصہ ڈالیں گے ہماری جو فیوچر فارن پالیسی ہے اس کو ڈیولپ کرنے میں. سر لیکن میں آپ سے ایک چیز ضرور عرض کرتا چلوں کہ الحمدللہ پچھلے کچھ سالوں سے ہم نے اپنی فارن پالیسی جو ہے وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ پر جو ہے وہ بیس کرنی شروع کر دی ہے. ہمارا جہاں نیشنل انٹرسٹ ہوگا وہی ہماری فارن پالیسی کو ڈکٹیٹ کرے گا. ہمارے ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں ہے، اور اس کی تائید جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری اور ان کے ڈیلیگیشن نے بہرحال کی ہے. ہم ہر ایک کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہتے ہیں بشمول انڈیا کے، اور ہم امن کے دائی ہیں اور امن کی خواہش رکھتے ہیں. لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہماری امن کی خواہش کو ہماری کمزوری سمجھا جائے، جس کا ہم نے ثبوت جو ہے 10 مئی کو الحمدللہ دیا. اور اب دنیا اس بات کو باور کرتی ہے کہ پاکستان ایک بہت ہی رسپانسبل نیوکلیر اسٹیٹ ہے، کیونکہ جس قسم کی بیوقوفی انڈیا نے کی تھی پاکستان پر حملہ کرنے کی، نیوکلیر اسٹیٹ ہوتے ہوئے بھی جس ذمہ داری کا اور جس ریسٹین کا پاکستان نے مظاہرہ کیا، دنیا جو ہے اس کی بہت زیادہ معترف ہے. فواد صدیقی صاحب، ایک اور سوال میں اسی کے تناظر میں جاننے کی کوشش کروں گا کہ ابھی حالیہ جو ایک اہم ملاقات ہوئی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ اور فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کی، اس ملاقات کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جی بھارت کے اندر موجود جو ڈپلومیٹس ہیں، جو انٹرنیشنل ریلیشنز کے ماہر لوگ ہیں، وہ کس طرح دیکھ رہے ہوں گے؟ اور چونکہ بہت ساری جگہوں پر کچھ سوشل میڈیا آن لائن پرسیپشنز یہ کریٹ کرنے کی بڑی کوشش کی جاتی ہے کہ جی ٹرمپ تو اپنا یار ہے اور سب سے بڑا ملک، سب سے بڑا جو کاروبار ہے وہ تو سب سے بڑی منڈی بھارت ہے. ایک طرف تو یہ پرسیپشن دینے کی کوشش کی جا رہی تھی. اب اس ملاقات کے بعد اس سے کیا نتائج حاصل ہوئے ہیں، ہو سکتے ہیں، ہو رہے ہیں؟ اور بھارت کو اگر ہم ریلیٹ کرتے ہوئے یہ بات آپ کی سننا چاہیں فواد صاحب، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت ان کے دلوں پر کیا بیت رہی ہوگی؟ کیا ان کی جو مطلب
मौक़िफ़ होगा इस वक्त, किस तरह का आप समझते हैं कि जनाब ये चीज़ होगी, क्योंकि अभी जंग से हम फारिग ही हुए हैं? माफी चाहता हूँ अली साहब की आवाज फवाद सिद्दीकी साहब, मुनक़ता है हालिया फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, जनरल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात हुई है जी जी। प्रेसिडेंट ट्रंप से। मैं ये जानना चाहता हूँ, अभी जंग से अभी हम फारिग हुए हैं, अपनी पाकिस्तान और इंडिया के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, इस वक्त इंडिया के क्या तासुरात होंगे इस चीज़ को अगर आप देखते हैं कि जी एक अहम मुलाकात है और एक बिल्कुल ही ऐसी मुलाकात है जो अमूमी तौर पे नहीं देखी जाती? जी बिल्कुल। इस वक्त तो इंडिया में जो है वो सबसे महत्वम है बिकी हुई है, और वहाँ का चाहे वो स्टेट ओन मीडिया हो, चाहे प्राइवेट मीडिया हो, चाहे वहाँ के सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हो, वो सब बहुत ज्यादा लान तान जो है वो इंडिया पे कर रहे हैं। जिस तरह की उन्होंने डिप्लोमेसी की है कि जिसकी सुनवाई जो है उनके पड़ोसी ममालिक तक ही नहीं हुई। लेकिन देखिए, मैं आपसे एक बात जरूर कहूंगा कि जिस तरह आपने फरमाया कि इंडिया जो है बहुत बड़ी मंडी है दुनिया के लिए, और एक इतनी ज्यादा पॉपुलेशन के लिहाज से तमाम दुनिया जो है वो इकोनॉमिकली इंडिया की तरफ जरूर देखते हैं, चाहे वहाँ फैक्ट्रियां लगाना हो, चाहे वहाँ अपने सामान की जो है वो तस्वीर हो। लेकिन देखिए, पाकिस्तान को और दुनिया को अब इस चीज का इदराक हो गया है कि जो ज्योग्राफिकली लोकेशन पाकिस्तान की यहाँ मौजूद है, उसको साइड लाइन कर कर दुनिया कभी भी जो है, चाहे वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हो, चाहे अफ्रीका हो, चाहे हमारा साउथ एशिया हो, उसमें कहीं भी इन्फ्लुएंस जो है वो नहीं रख सकेगी। और पाकिस्तान जो है उसको एक स्टेक होल्डर के तौर पर हमें लेना होगा। और पाकिस्तान ने इस चीज का जो अहमियत है वो दुनिया में उजागर की है, जिसकी वजह से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के दौरे के बाद ही फील्ड ठीक। मार्शल आसिम मुनीर साहब को जो है वो दावत दी गई, और उनका शुक्रिया अदा किया गया कि एक बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट जो है उसका मुजाहरा किया गया पिछले दिनों जो इंडिया पाकिस्तान का कॉन्फ्लिक्ट हुआ था। बहुत शुक्रिया और फवाद इसके सिद्दीकी बाद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपने मौक़िफ़ टाइम निकाला और अपना मौक़िफ़ पेश किया इस सूरत हाल के ऊपर। हम आगे भी चलेंगे और देखने की और जानने की बिल्कुल कोशिश करेंगे। हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा सहर कामरान साहिबा ने, और इनसे भी हम मौक़िफ़ लेने की कोशिश करेंगे। सहर साहिबा, कैसा इस वक्त मोमेंटम देख रही हैं? एक बहुत बड़ी कामयाबी यकीनी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो के जो है उसमें लिखी गई है। उन्होंने एक मुकदमा लड़ा है, दुनिया भर में इस चीज़ को एक बेहतर अंदाज में देखा जा रहा है। पाकिस्तान का मुकदमा, ठोस मौक़िफ़ जो है वो पेश किया गया है। इस वक्त कारकुनान की क्या इस वक्त जज्बात देख रही हैं, और क्या इस वक्त मुस्तकबिल करीब में आप समझती हैं कि इस दौरे के बाद खुद सूबाई हुकूमत, खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर मुस्तकबिल में क्या नताइज जो है वो हासिल हो सकेंगे? बहुत शुक्रिया। देखिए, ना सिर्फ मैं ये कहूँगी कि पीपल्स पार्टी के कारकुन, बल्कि पूरी कौम को फख्र है बिलावल भुट्टो जरदारी पे। उन्होंने बड़ी कामयाबी से उस खला को पुर किया है डिप्लोमेसी के, जो पाकिस्तान को के नरेटिव को दुनिया के सामने पेश करने के दरमियान हायल था। एक तो मैं समझती हूँ कि बिलावल भुट्टो जरदारी की अपनी शख्सियत, फिर वो जिस कन्विक्शन और जिस कमिटमेंट के साथ पाकिस्तान का मुकदमा पेश करते हैं वो, और फिर उनकी जो अनथक मेहनत है, हुब्बुल वतनी है, वो उभर के सामने आती है। मैं सिर्फ इससे पहले एक जिक्र करना चाहूंगी, अगर आपको याद हो 2022 की बारिशों के दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी ने बेहतरीन तरीके से पाकिस्तान को जो मौसमियाती तब्दीली से जो एक चैलेंजेस राहत थे उनको पेश किया। यूएन सेक्रेटरी जनरल का विजिट हुआ, और अब आप ये देखिए बड़ी कामयाबी से 2.1 मिलियन क्लाइमेट रेजिस्टेंट घर जो है वो बन रहे हैं सिंध में। अब जब ये बात आई कि पाकिस्तान का जो केस था भारत के एग्रेशन के बाद, इंडस वाटर ट्रीटी की सस्पेंशन के बाद, तो न सिर्फ पाकिस्तान में डोमेस्टिकली, इंटरनेशनली बिलावल भुट्टो जरदारी ने
اس کی جو لیگل بائنڈنگ تھی اس کو، جو ہمارے پاکستان کے عوام کا جو پانی کا حق تھا اس کو، اور جو ہے دنیا کے سامنے بڑے مؤثر انداز میں پیش کیا اور جس کو سنا گیا. یعنی انہوں نے اویئرنیس کریٹ کی لوور ریپیرین کے رائٹس پہ اور پانی کے حق کے اوپر، اور یہ کہ کس طریقے سے بھارت یک طرفہ طور پر اس ٹریٹی کو ختم نہیں کر سکتا، اور اس کو ختم کرنے کا مطلب جو ہے پاکستان کے عوام کو ان کے پانی کے حق کو جو ہے وہ چھین کر ان کی زندگیوں کو خطرات میں ڈالنا ہے. پھر ڈپلومیسی کا جو ایک خلا تھا اس کو انہوں نے بڑی کامیابی سے پیش کیا کہ انوائرمنٹ بنائی جس پہ پاکستان کو سنا گیا. پاکستان نے اس سے پہلے بھی دیکھیں بارشیں سیلاب ہوئی تھی، اس سے پہلے بھی مسائل آئے تھے، اس سے پہلے بھی ہمارے سامنے جو ہے ڈپلومیسی کے چیلنجز تھے، لیکن جب بلاول بھٹو بولتا ہے تو بھٹو بولتا ہے. سیر صاحبہ میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ دیکھیں نا عالمی سطح پہ ایک اہم تعلقات رابطے قائم ہونا تو اس کے بھی ایک الگ نتائج ہوتے ہیں. ایک طرف تو جی ملک کی سطح پر آپ نے کامیابی حاصل کر لی، اس چیز کو کیا پولیٹیکلی کہیں انگیج کر کے شفٹنگ اور اس کے اپنے حق میں لایا جا سکتا ہے؟ اور اگر لگایا جا سکتا ہے کہ مستقبل قریب میں آئندہ بھی الیکشنز ہونے، اور انٹرنیشنل لابنگ بھی ایک حصہ ہوتی ہے بہت ساری چیزیں، جب بھی الیکشنز ہوتی ہیں ہم دیکھتے ہیں کہیں نہ کہیں یہ باتیں سننے کو مل رہی ہوتی ہیں کہ جی کہیں نہ کہیں اثر انداز ہو رہی ہوتی ہیں چیزیں، اور بلاول صاحب بھی پی ایم کے ایک امیدوار تو ہیں. اس حوالے سے اگر ہم جاننا چاہیں تو کیا سمجھتی ہیں کہ اس کے آئندہ بھی مستقبل میں کیا اس حوالے سے نتائج حاصل ہو سکیں گے؟ پیپلز پارٹی کو اس حوالے سے بھی فائدہ ہو سکے گا؟ دیکھیے ایک تو پہلی بات آپ یہ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے ہر چیلنج کے ہو تو پاکستان کھپے کا نعرہ لگاتی ہے، پاکستان کو مقدم رکھتی ہے، جمہوریت کے لیے جو ہمارے رہنماؤں نے قربانیاں دی ہیں اس کو مقدم رکھتی ہے. اور ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ ہمارے جو تحفظات ہیں ان کو ایک طرف رکھ کے جمہوریت کے تسلسل کو برقرار رکھیں. اور اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کی کا دعوی شخصیت، ان کے نیریٹو کے اندر جو کلیئرٹی ہے اس کو دنیا بھر نے مانا ہے. میں نے بہت سارے بیانات سنے، نام نہیں لینا چاہوں گی سینئر ترین منسٹر کے، اور مجھے لگتا تھا کہ جو ہے نا بہت ملک میں ان کی اپنی جماعت سے بھی تنقید آئی، لیکن بلاول بھٹو زرداری جب بات کرتے ہیں تو بہت کلیئرٹی کے ساتھ کرتے ہیں. ان کو گرپ ہے، اب کمانڈ ہے اپنی جو ہے سبجیکٹ کے اوپر، اور انٹرنیشنل ڈپلومیسی مینز اے لاٹ. وہ پاکستان کے امن کے سفیر بن کے گئے تھے، اپنے ملک کی انہوں نے نمائندگی کی اور کامیابی کے ساتھ لوٹے ہیں. یہ سب سے خوبصورت بات ہے ان تمام 70 ممالک کے درمیان جو گفتگو ہوئی ہے. سیر کامران صاحبہ بہت شکریہ، آپ نے اپنا موقف دیا، وقت نکالا. ناظرین ایک بڑا اس میں چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، ایک یقینی طور پہ ایسا اس مومنٹ کے اندر ایسا موقع جو کہ تاریخ میں لکھا جا رہا ہے، جنگ کے فوری بعد دنیا کو بتانا، اس انداز میں بتانا کہ دنیا سنے اور توجہ دینا شروع کر دے ملک پر، اور ساتھ ساتھ اب وطن واپس لوٹے تو یقینی طور پہ وطن واپسی کے بعد بھی بہت ساری ملاقاتیں ہوں گی، بہت سارے انٹرنیشنل افیئرز ہیں جو کہ بات کی کریں گے مزید بھی، اور ہم کوشش کریں گے کہ وہ اپڈیٹس بھی جو ہم تک پہنچیں وہ آپ تک پہنچا سکے. ناظرین پروگرام کا وقت اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے. اپنی میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت، ہم پھر حاضر ہوں گے. جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.